हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। नॉलेज बूथ में एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं। दोस्तों, शादी वो बंधन है जिसको इंसान खुद बनाता है, और यही वो बंधन है, यही वो रिलेशनशिप है जो बाकी दूसरे तमाम रिलेशनशिप्स के ऊपर हावी हो जाता है, सबसे भारी हो जाता है, सबको पीछे छोड़ देता है। ये शादी ही है जिसमें इंसान साथ जीने मरने की कस्में खाता है। मोहब्बत का अंजाम आखिरकार शादी होता है, लेकिन ये शादी टूट भी जाती है। किस वजह से टूटती है, इसके बाज़-औक़ात बहुत बड़े बड़े मुद्दे हो सकते हैं जिसकी वजह से शादी टूटे। बड़ी बड़ी वजूहात, रीजंस हो सकते हैं कि जिसकी वजह से दो प्यार करने वाले या दो मियाँ बीवी या दो हस्बैंड एंड वाइफ, पति पत्नी अलग हो जाएं एक दूसरे से। लेकिन बाज़-औक़ात की रीजंस बहुत ही माइनर, बचकाना, चाइल्डिश होते हैं, हार्ड टू बिलीव टाइप रीजंस होते हैं। आज की इस वीडियो में हम कुछ इसी किस्म की कहानी आपके सामने लेकर आएंगे कि किस तरह दो मियाँ बीवी, पति पत्नी, हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में उनका रिलेशनशिप टूट गया, वो एक दूसरे से अलहदा हो गए। हम आपके सामने दुनिया भर की चंद कहानियां रखेंगे, थोड़े थोड़े लफ्जों में बयान करने की कोशिश करेंगे। पहले चलते हैं मिडिल ईस्ट की कुछ कहानियां आपके सामने। सबसे पहले बात करेंगे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी मुत्तहिदा अरब अमारात, जिसको हम मोस्टली दुबई और शारजा वगैरह की वजह से जानते हैं। ये 7 रियासतों पर मुश्तमिल एक खित्ता है, मुल्क है, जिसकी 7 डिफरेंट स्टेट्स हैं। उसी में एक स्टेट है अल फुजैरा। फुजैरा में एक वाकया आया जहां पर एक बीवी ने इसलिए तलाक मांगी कि उसका शौहर उसको बहुत ज़्यादा प्यार करता है। आप हैरान हो रहे होंगे कि हम देखते हैं कि पत्नियां, वाइफ्स जो है वो शौहर से प्यार ना करने का शिकवा करती हैं, लेकिन इस औरत को प्रॉब्लम ये था कि उसका शौहर बहुत ज़्यादा प्यार करता है, जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी नर्क बन गई है। उसने दोस्तों जब कोर्ट में अपनी तलाक के लिए केस किया तो उसके आर्गुमेंट ये थे कि इसका शौहर ना कभी उस पर चीखता है, ना वो उसके ऊपर गुस्सा करता है, वो परेशान रहती है। शौहर उसके लिए सफाई करता है, खाना पकाता है, बहुत कुछ करता है, उसे काम नहीं करने देता। कोर्ट में उसकी बीवी का ये भी कहना था कि उसके शौहर ने उसकी ज़िंदगी जहन्नुम बना दी है, उसके हस्बैंड ने जहन्नुम बना दी है। प्यार कर कर के उसकी ज़िंदगी, इतनी केयर करता है, तोहफे लाता है, हर वक्त रोमांटिक रहता है। ये इम्पॉसिबल है उसके लिए कि वो ये सब बर्दाश्त करे। वो कहती है कि मुझे इस शख्स से तलाक चाहिए। ये वाकया है 2019 का, कि जब दुबई में एक औरत ने तलाक मांगी इस बुनियाद पर कि उसका पति उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, और वो परेशान थी कि वो क्यों करता है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि मिडिल ईस्ट एक डेजर्टेड एरिया है, ये रेगिस्तान का इलाका होता है, गर्म इलाका होता है, और रेगिस्तान का जानवर है कैमल यानी ऊंट। ऊंट की अरब लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा अहमियत है, वो उसको बहुत पसंद करते हैं। ये बहुत महंगे भी होते हैं, इनकी ब्रीड होती है, बहुत कुछ होता है, खेल तमाशे सब ऊंट के आगे पीछे हैं। इसीलिए अरब्स को कैमल्स के साथ एक ख़ास किस्म की मोहब्बत होती है, लेकिन ये मोहब्बत बाज़ औक़ात वजह तनाज़ा भी बन जाती है। इसके अंदर राइवलरी फैक्टर भी आ जाता है, और बात तलाक तक भी जा सकती है, शायद ही कभी किसी ने सोचा हो। दोस्तों, 2015 में सऊदी अरब में एक शेख ने अपनी बीवी को सिर्फ इसलिए तलाक दी चूंकि उसकी बीवी ने उसके फादर यानी अपने ससुर के ऊंट की तारीफ कर दी थी, और उसकी वैल्यू को अपने शौहर की वैल्यू से ज़्यादा काउंट किया था। हुआ कुछ यूँ कि अलवलीफ, जो कि एक कैमल का नाम है, ये था उस शौहर के फादर का। उसकी बीवी ने अपने ससुर के यानी अपने फादर इन लॉ के कैमल की तारीफ की और कहा कि अलवलीफ कहीं तुमसे ज़्यादा वैल्यूएबल है। जब उसने अपने शौहर को ये कहा, उसको अपनी तज़हीक, इंसल्ट महसूस हुई, और इन रिएक्शन उसने अपनी बीवी को तलाक दे दी कि उसने क्यों ऐसा कहा। छोटी सी बात थी, ऊँट की तारीफ की थी या ऊँट को ज़्यादा वैल्यू किया था, लेकिन शौहर से बर्दाश्त नहीं हुआ। यूएई का ही एक और किस्सा दोस्तों, ये भी एक तलाक का किस्सा जिसमें मियाँ बीवी के दरमियान ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। बीवी चाहती थी कि शौहर उसको तलाक दे दे, लेकिन शौहर नहीं चाहता था कि वो तलाक दे। वाकया है ये 2017 का। मियाँ बीवी के ताल्लुकात कशीदा होते चले गए। शौहर सिर्फ इसलिए बीवी को तलाक नहीं दे रहा था कि ये नहीं थी वजह कि वो उसे प्यार करता था, बट वो उसको तंग करना चाहता था, जहनी तौर पर परेशान करना चाहता था, इसलिए वो हस्बैंड अपनी वाइफ को तलाक नहीं दे रहा था। दोस्तों, ये आपको पता होगा कि मुस्लिम सोसाइटी के अंदर, मुस्लिम शरिया के अंदर या कोड ऑफ लाइफ के अंदर तलाक, डिवोर्स के लिए हस्बैंड को 3 बार मैं तुम्हें तलाक देता हूँ ये कहना पड़ता है, और उसका शौहर वो नहीं कह रहा था। उसकी बीवी जब बहुत तंग आई तो उसने किसी स्कॉलर से रुजू किया, उससे कांटेक्ट किया कि मुझे तलाक चाहिए। तो स्कॉलर ने उसको कहा कि 3 तलाकें होना ज़रूरी हैं, चाहे वो टेक्स्ट मैसेज पर हों। बीवी को जब ये पता चला कि टेक्स्ट मैसेज यानी मोबाइल पर मैसेजेस के जरिए भी तलाक हो सकती है, तो उसने एक दिन इसका इस्तेमाल किया। जब उसका हस्बैंड सो गया तो उसने उसका मोबाइल यूज़ करते हुए अपने मोबाइल नंबर पर यानी हस्बैंड के मोबाइल से
اس کی پتنی نے اپنے فون پر میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، یہ ٹیکسٹ اس نے اپنے موبائل پر کیا۔ لیکن اس کے بعد بھی اس کی زندگی آسان نہیں ہوئی۔ وہ عدالت میں جب یہ معاملہ چلا تو ڈیورنگ کورٹ پروسیس اس کی بیوی نے یہ ایکسیپٹ کیا کہ اس نے اپنے شوہر کے موبائل سے خود میسج کیے ہیں، جس کے بعد پتی اور اینگری ہو گیا اور اس نے یہ ٹھان لی کہ اب اس طلاق پروسیس کو وہ مزید کٹھن بنا دے گا۔ دوستوں، طلاق کا ایک عجوبہ قصہ پھر سعودی عرب سے، اور اس میں بھی اونٹ کی انوالومنٹ آپ کو نظر آئے گی۔ ساتھیوں، 2016 میں ایک سعودی وومن کو اس لیے طلاق دی گئی چونکہ اس نے اپنے پتی کے فارم ہاؤس پر ایک کیمل کو کس کر لیا تھا۔ اس اونٹ کو چومنے کی سزا اس کو طلاق کی صورت میں ملی۔ ہوا کچھ یوں کہ یہ سب پکنک کے لیے اپنے شوہر کے فارم ہاؤس پر گئے۔ وہاں ایک اونٹ کے بچے کو دیکھ کر اس کی بیوی کو خیال آیا، اس کو بہت پیار آیا۔ جیسا ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ اونٹ کی بڑی ویلیو ہے، لوگ اسے پسند کرتے ہیں، تو وہاں اس عورت نے بھی اس اونٹ کو حق کیا، کس کیا، لیکن اس کی ساس کو یہ بات ناگوار گزری۔ اس نے اپنے بیٹے کے کان بھرے۔ اگلے دن وہ اپنی بیوی کو لے کر اس کا سامان باندھ کر اس کے گھر چھوڑ آیا۔ اس کی بیوی معافیا مانگتی رہی کہ اس کا یہ مطلب نہیں تھا، اس کی ساس اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ شوہر کا دل ذرا نرم پڑا، وہ اس کو واپس لے آیا، لیکن ساس ایک بار پھر بھڑک اٹھی۔ سٹار پلس کے ڈراموں کی طرح ساس بہو کی یہ لڑائی پھر چلی۔ ساس نے کہا کہ میرے ہوتے ہوئے یہ عورت اس گھر نہیں آ سکتی، اس کو دفع کرو، باہر لے کے جاؤ، لیکن ہسبینڈ نے انکار کر دیا تو طلاق ہوتے ہوتے بچ گئی۔ دوستوں، اب بات کچھ پب جی گیم کی۔ آپ سوچتے ہوں کہ طلاق کی بات ہوتے ہوتے بات پب جی تک کیسے آ گئی؟ تو جی ہاں، پب جی بھی ڈیورس کی وجہ بن سکتا ہے۔ جو لوگ موبائل یوز کرتے ہیں، اسمارٹ فون یوزر پب جی سے واقف ہیں۔ اسمارٹ فون یوزرز کی ایک بہت بڑی تعداد پب جی کھیلتی ہے، نہ صرف موبائلز پر، پلے اسٹیشن پر، ایکس باکس پر جو بھی انٹرفیسز موجود ہیں۔ پب جی دنیا کا مقبول ترین گیم ہے اور یہ بھی طلاق کی وجہ بن چکا ہے، اور یہ واقعہ ہوا انڈیا کی ریاست گجرات، اور گجرات کا شہر تھا احمد آباد، جہاں پر ایک بیوی نے اپنے شوہر سے طلاق مانگی چونکہ اس کا پتی اس کو پب جی کھیلنے نہیں دیتا تھا۔ واقعہ کچھ یوں ہے دوستو، احمد آباد میں ایک کپل تھا جن کا 1 سال کا بیٹا تھا۔ شوہر کو بیوی سے شکایت یہ تھی کہ اس کی وائف ہر وقت پب جی موبائل کھیلتی رہتی ہے، جس سے گھر کا نظام خراب ہوتا ہے، ٹائم پر چیزیں نہیں ہوتی، ان کا 1 سال کا بیٹا بھی سفر کرتا ہے۔ شوہر بیوی کو روکتا رہا، بیوی نے پب جی موبائل کھیلنے سے انکار کیا، تلخی بڑھتی چلی گئی، بالآخر بات طلاق تک پہنچی، اور یہ طلاق شوہر نے نہیں دی۔ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ شوہر نے تنگ آ کے بیوی کو طلاق دے دی، نہیں دوستو، ہوا کچھ یوں، جب پتنی کو یہ ریئلائز ہوا کہ اس کا پتی اس کو گیم کھیلنے سے روکتا ہے، ٹوکتا ہے، تو اس نے اپنی پرائیورٹی سیٹ کی، اور وہ پرائیورٹی تھی پب جی موبائل اوور ہر ہسبینڈ۔ اس نے اپنے ہسبینڈ سے طلاق مانگی اور علیحدگی کا مطالبہ کر دیا۔ اور دوستوں، پب جی طلاق کی وجہ صرف بھارت میں نہیں بنا، بات دوبارہ لے کے چلتے ہیں یو اے ای۔ دبئی میں بھی ایک ایسا کیس ہو چکا ہے جہاں پر بیوی نے شوہر سے طلاق مانگی۔ اس شیخ سے طلاق مانگنے کی وجہ یہ تھی کہ اس خاتون کو یہ لگتا تھا، اس وومن کو یہ لگتا تھا کہ انٹرٹینمنٹ کا اونلی سورس پب جی ہے، اس کا ہسبینڈ اسے روکتا تھا۔ اس نے بھی احمد آباد کی خاتون کی طرح اپنے شوہر سے طلاق مانگ لی۔ اب چلتے ہیں بہار۔ انڈین اسٹیٹ بہار میں بھی ایک عجیب واقعہ ہوا۔ وہاں پر ایک شوہر سے اس کی پتنی نے اس لیے طلاق مانگی کہ شوہر گندا رہتا تھا، اس سے بدبو آتی تھی، باس مارتا تھا۔ دوستو، یہ ہسبینڈ اتنا سست تھا کہ نہ نہاتا تھا، نہ شیو کرتا تھا، نہ دانت برش کرتا تھا، نہ کپڑے ٹائم پہ بدلتا تھا۔ اس کی بیوی اسے بار بار کہتی تھی لیکن وہ نہیں سمجھتا تھا۔ بیوی اور شوہر کے بیچ جھگڑے ہونے لگے۔ پتنی نے الٹیمیٹم دے دیا کہ اگر آپ نے صاف ستھرا رہنے کی عادت نہیں ڈالی تو آپ سے طلاق لے لوں گی۔ الٹیمیٹم ہوا میں اڑا دیا گیا۔ بالآخر دونوں نے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کیا۔ دوستوں، ابھی ہم نے بات کی تھی پب جی کی، اور اب چلتے ہیں سوشل میڈیا کی طرف۔ سوشل میڈیا ہماری زندگیوں پر اتنا حاوی ہے کہ ہم پاس بیٹھے ہوئے شخص کو بھول کر دور بیٹھے ہوئے شخص کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں، اور سوشل میڈیا میں ہم کتنے مقبول ہیں اس سے انسان اپنی ویلیو کو بھی اندازہ کرتا ہے۔ اس کو کتنے لائکس ملتے ہیں، کتنے ڈس لائکس ملتے ہیں، اس کی بات کتنی شیئر ہوتی ہے، اس سے انسان کا آتم وشواس بڑھتا ہے، لیکن بات کبھی طلاق تک بھی چلی جاتی ہے، ڈیورس تک آ جاتی ہے۔ ایک ہسبینڈ نے اپنی وائف کو اس لیے طلاق دے دی کہ اس کے بھائی نے، یعنی اس کے سالے نے، برادر ان لا نے اپنے جیجا جی کو ایک سوشل میڈیا گروپ سے آؤٹ کر دیا تھا۔ چونکہ وہ اس کا ایڈمن تھا تو اس کے برادر ان لا سے، یعنی اس کے بہنوئی سے، اس کی بہن کے پتی سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی، اور اس نے غصے میں اپنے سالے میاں کو سزا دینے کے لیے اس کی بہن یعنی اپنی پتنی کو طلاق دے دی۔ دوستوں، سجنا سورنا ہر عورت کا خواب ہوتا ہے، اور وہ پوری کوشش کرتی ہے کہ وہ ایڑی چوٹی کا زور لگائے، دنیا کو خوبصورت نظر آنے کے لیے اپنے اوپر وہ کام کرتی ہے، تیاری کرتی ہے، میک اپ کرتی ہے،
ब्यूटी पार्लर के चक्कर लगाती है। सऊदी अरब का एक वाक़या आपको बताते हैं कि जहां एक औरत ने अपने हस्बैंड से इसलिए तलाक ली कि उसका शौहर उसके सजने संवरने पर एतराज़ करता था। खासकर वजह थी कॉन्टैक्ट लेंस। उसका पति नहीं चाहता था कि उसकी वाइफ कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करे, लेकिन उसकी पत्नी को आंखों पे लेंस लगाना पसंद था क्योंकि उसको लगता था कि इससे उसकी आंखें और खूबसूरत हो जाती हैं। बट उसके हस्बैंड को ये बात पसंद नहीं थी। जब बातचीत से हल न हो सकी तो बीवी ने अपने पति से तलाक का मुतालबा किया और दोनों अलहदा हो गए। दोस्तों, आपके सामने हमने आज तलाक के कुछ अजीब व गरीब वाक़यात रखे। इसी तरह के मालूमाती, मज़ेदार और एंटरटेनिंग अनयूजुअल कंटेंट के साथ हम आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। प्लीज़ डू सब्सक्राइब आवर चैनल, लाइक, शेयर एंड कीप वॉचिंग अस। थैंक यू। बाय बाय।